बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत खुशामदीद। तो मेरे दोस्तों, कारून को तो आप जानते होंगे, जिसका खजाना पूरी दुनिया में मशहूर है दोस्तों, कारून का खजाना। तो दोस्तों, कारून आप जानते हो ये कौन थे? तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर दिया करो। तो कारून के बारे में आपको पहले थोड़ा सा जानना पड़ेगा। कारून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के चचा जादे भाई और यसर का बेटा था। आप जानते हो दोस्तों, यसहर का बेटा था। बहुत खूबसूरत और जाजबी नजर था। लोग हसन व जमाल की वजह से उसे मनव्वर कहते थे। वो बनी इसराइल में तौरात का बहुत बड़ा आलिम भी था दोस्तों, क्योंकि उसने तौरात बिल्कुल इतनी तरह पढ़ी हुई थी कि पूछो मत। वो बहुत अच्छी तरह से तौरात को भी जानता था, उसके बारे में जानता था। तो दोस्तों, बहुत मलसन और बा-इखलाक था दोस्तों। लोग उसका बेहद अदब व एहतराम करते थे। कारून के पास बहुत बड़ा खजाना और दौलत आ गई थी। अल्लाह की तरफ से देना था होता है, तो बहुत उनके पास दौलत आ गई थी, जिसकी सिर्फ चाबियाँ 40 बहुत ही बड़े जवान लोग, ताकतवर लोग उठाते थे। 40 लोग उनकी चाबियाँ उठाते करते थे। तो दोस्तों, ये आप पढ़ भी सकते हो, पारा 20 में इसका है, अल-कसस 76, जिसके सबब उसके जिंदगी ही बदल गया। गरूर और तकब्बुर में मुब्तला होकर वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का बहुत बड़ा दुश्मन बन गया था मेरे प्यारे दोस्तों। तो ये बात याद रखना, क्योंकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उसके चचा जादा भाई थे दोस्तों। तो ये आपको मैं बात समझाने की कोशिश कर रहा हूँ मेरे प्यारे हजरात। आप यही बात आपको मैं बार बार बताता हूँ। तो एक दफ़े के वाक़या है दोस्तों, मूसा अलैहिस्सलाम ने कारून को ज़कात का कहा, यानी कि ज़कात दो अपने, तुम्हारे पास अल्लाह ताला ने इतने माल दिया है तो आपको ज़कात देना ज़रूरी है। तो दोस्तों, कारून बुरा मान गया। तो जब कारून बुरा मान गया, कारून सोच में पड़ गया कि इतनी रकम में ज़कात में आखिर क्यों दूँ। तो दोस्तों, आपको पता है ये कारून बिल्कुल एकदम क्या अल्लाह ताला का एकदम मुनाफिक और गंदा इंसान बन गया था ये। तो उसको इतना बुरा लगा, क्योंकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको खाली यही बोला था, तुम्हारे को अल्लाह ताला ने इतना जो माल दिया है, कम से कम तुम ज़कात अदा करो। तो दोस्तों, तो मूसा एक मजमे में लोगों से वाज फरमा रहे थे। तो दोस्तों, ये ध्यान रखना मेरे दोस्तों, ये बात, कारून ने ज़कात से बचने के लिए एक औरत का सहारा लिया, क्योंकि ये औरत की जात जो होती है ना दोस्तों, हमेशा बुरी रही है और अच्छी भी है, आपको मैं बार बार बताता हूँ। लेकिन ज़्यादातर इंसान को अगर परेशानी उठानी पड़ी इस औरत की वजह से, तो औरत को पैसे दिए कि तुम मूसा पे बदकारी का इल्ज़ाम लगाओ। तो दोस्तों, ये औरत सोच में पड़ गई। तो मूसा एक मजमे, यानी कि बहुत अपनी महफिल में लोगों को वाज फरमा रहे थे कि वहाँ वो औरत भी पहुँची। मूसा अलैहिस्सलाम ने मजमे में एक पूछने वाले ने पूछा कि जो इंसान किसी औरत से जिना करे तो उसकी क्या सज़ा है। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर वो इंसान शादीशुदा है तो उसको पत्थर मारकर कत्ल किया जाए। उसने क्या ये कहा, ये औरत कुछ कहना चाहती है। जो औरत आई थी ये कुछ कहना चाहती है। उसने औरत को खड़ा किया। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या कहती हो बीबी, क्या मसला है आपका? उसकी नज़र पड़ी नूर नबुवत पर, तो उसने कहा, मैं कुछ नहीं कहती। कारून ने मुझे पैसे दिए थे कि आप पर बदकारी का इल्ज़ाम लगाओ। मूसा अलैहिस्सलाम फौरन सजदे में गिर गए। अल्लाह ने फरमाया, मूसा आज
تو زمین کو جو حکم دے گا وہ اس کی تعمیل کرے گی۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے بہت ہی غصے میں، جلال میں، اتنا غصہ آ گیا ان کو کہ پوچھو مت میرے دوستو، اتنا جلال آ گیا۔ تو جلال میں کھڑے ہوئے اور زمین کو کہا پکڑو اسے، یعنی کہ قارون کو پکڑو۔ جب زمین نے ایک دم قارون کو کھینچا اور پیروں تک زمین میں، یعنی کہ گوڑوں تک زمین میں چلا گیا، تو قارون نے کہا اے موسیٰ علیہ السلام مجھے معاف کر دو۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا اس کو اور پکڑو۔ اتنا جلال تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس بارے میں، اس بار بہت زیادہ، کہ زمین نے اس کو بالکل کیا پیٹ تک مزید اس کو کھینچا اور پیٹ تک چلا گیا۔ قارون نے چیخ کر کہا کہ موسیٰ علیہ السلام مجھے معاف کر دو۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اور پکڑو، اور یوں زمین نے اس کو پورا کھینچا، یعنی کہ کھینچ گیا بالکل اندر تک۔ کچھ وقت بعد اللہ نے جبرائیل علیہ السلام کو اتارا، وہ فرمایا موسیٰ بڑا مضبوط ہے تیرا دل، اس نے تیری اتنی منتیں کی اور یہ نرم نہ ہوا۔ میری عزت کی قسم، اگر قارون مجھے ایک بار بھی پکارتا تو میں اس کو زمین ست واپس نکال لیتا، یعنی کہ میں اس کو معاف کر دیتا۔ یہ اللہ تعالیٰ اس کو فرما رہے ہیں۔ اللہ اکبر میرے دوستو، جو قارون کو معاف کرنے کے لیے تیار ہے، پھر ہم تو اس کے محبوب کی امت میں ہیں، کیا وہ ہمیں معاف نہ کرے گا؟ لیکن ہم بھی اس کو پکاریں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگے تو وہ معاف ضرور کرے گا ہمیں میرے دوستو۔ تو یہی میں بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ سے جب کوئی معافی مانگنا چاہتا ہے میرے پیارے حضرات، تو اللہ تعالیٰ اس کو ہر کسی طرح بھی، کسی بھی بار میں اس کو معاف کر دیتا ہے۔ تو میرے پیارے حضرات، یہ میں آپ کو بار بار کہتا ہوں کہ دیکھو یہاں پہ ایک ہمارا پیغمبر تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام، اور دوستو وہ جو قارون تھا وہ اس کو چیخ چیخ کے کہہ رہا تھا، لیکن زمین میں گھس گیا تھا وہ، لیکن اللہ کو اس نے ایک بار بھی معافی نہیں مانگی۔ لیکن یہاں تو اللہ کے نبی تھے، اللہ کے رسول تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام، لیکن ان کو وہ بولتا رہا مجھے معاف کر دو، معاف کر دو۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے اگر یہ قارون مجھے ایک بار بھی بولتا ہے اللہ تعالیٰ مجھے بخش دو، تو میں انشاءاللہ اس کو قارون کو بخش دیتا۔ لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس نے 3 بار بولا، اور جب بھی 3 بار وہ بولتا تھا تو قارون کو زمین اس کو کھینچ لیتی تھی، اور تیسری بار اس کو نست و نابود کر دیا زمین نے۔ تو میرے پیارے دوستو، میں بار بار کہتا ہوں اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ مانگو، جتنا مانگو وہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ آپ کو دے گا، اور اپنے نیک اعمال بہت اچھے کرو۔ اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ بس یہی سوچ میں نہ پڑو کبھی بھی کہ ہم دوسرے کے گھر جائیں گے اور مانگیں گے، نہیں، ارے اللہ سے مانگو، جتنا بھی مانگنا ہے اللہ سے مانگو۔ اللہ کبھی بھی آپ کو اداس نہیں کرے گا۔ اس کے گھر میں دوستو وہ اس نے پوری کائنات، زمین آسمان بنائے ہیں، کیا وہ اپنے بندے کو کچھ دے نہیں سکتا؟ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔